बुलेटिन में सबसे पहले आपको बताएं, पाक फौज ने भारतीय जासूस ड्रोन मार गिराया। DGISPR के मुताबिक भारतीय जासूस ड्रोन को LOC पर तत्तापानी सेक्टर में मार गिराया गया है। भारतीय ड्रोन 850 मीटर पाकिस्तानी हदूद में आ गया था। DGISPR का कहना है कि रवा बरस पाक फौज की तरफ से मार गिराया ये नवा भारतीय ड्रोन है। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान की जानिब से हुकूमती और इत्तेहादी अरकान कौमी असम्बली के एजाज़ में इशाया जारी है। मेहमानों की तवाज़ो कोरमा, मटर चावल और नान से की जा रही है। मुस्लिम लीग काफ, बलोचिस्तान नेशनल पार्टी मेंगल के अलावा शेख रशीद भी इशाये में शरीक नहीं हुए हैं। बात करेंगे जियो न्यूज़ के नुमाइंदे अयाज अकबर यूसुफजई से। अयाज, ताज़ा तरीन खबर क्या है इस इशाये से मुतालिक? जुनैद, ये इशाइया इस वक्त जारी है और जैसे आपने बताया भी है कि इसकी तवाज़ो कोरमा, मटर चावल और नान से की जा रही है। इससे कबल जितने भी हुकूमती इत्तेहादी थे उन्होंने बारी बारी वज़ीर आज़म से मुलाकातें की हैं। इस वक्त इस इशाइये में तहरीक इंसाफ, MQM, GDA, BAP, जमहूरी वतन पार्टी के अरकान शामिल हैं और जो लोग शामिल नहीं हैं वो BNP मैंगल ग्रुप है, काफ लीग है और शेख रशीद है। ये इस इशाइये में हिस्सा नहीं। और जरा ये बताते हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कुछ अहम लोग हैं वो भी इस इशाइये में अभी तक हमारी इत्तला के मुताबिक नहीं पहुंचे थे। इस इशाइये का मकसद ये था कि जो कल बजट को मंजूर करवाना है उस हवाले से वज़ीर आज़म ने क्या हिकमत अमली अपनानी है और इत्तेहादियों को और अपने अरकान पार्लियामेंट को कैसे इकट्ठा रखना है, क्योंकि 2 से 3 दिन हो गए हैं हुकूमत तगोदो कर रही थी कि तमाम लोगों को एक प्लेटफॉर्म पर लाकर इस बात पे कन्विंस किया जाए कि इस बजट को जो है वो इसको मंजूर करवाया जाए। लेकिन क्योंकि कुछ हुकूमती इत्तेहादी जिन्होंने माजी में हुकूमत को वोट दिया, BNP मैंगल हो गया, काफ लीग होगी, ये नाराज थे। लेकिन कुछ इनके अपने लोग हैं वो भी इस इशाई का हिस्सा नहीं है, जिसकी वजह से काफी बड़ा चैलेंज है। लेकिन अभी इशारिया जारी है। वज़ीर आज़म इसके बाद इनसे एक छोटा सा खिताब भी कर रहे हैं और कल के हवाले से क्या हिकमत अमली है उसको भी तस्दीक किया जाए। दूसरी जानिब मुत्तहिदा अपोजिशन ने वफाकी बजट मुस्तरद करके वज़ीर आज़म से इस्तीफे का मुतालबा कर दिया है। पीपल्स पार्टी, नून लीग, जमात इस्लामी और JUIFA ने मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस की। मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस में अगले हफ्ते ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस बुलाने का ऐलान किया गया। और अपोजिशन की प्रेस कॉन्फ्रेंस का जवाब देते हुए वफाकी वज़ीर इत्तलात शिबली फराज ने कहा कि जिनकी पार्टी टूट फूट का शिकार है वो हमें ताने दे रहे हैं। तहरीक इंसाफ इमरान खान की क़यादत में मुत्तहिद है। प्रेस कॉन्फ्रेंस में हमाद अजहर और मुराद सईद ने भी अपोजिशन रहनुमाओं को तनकीद का निशाना बनाया। मुस्लिम लीग नून के सदर शहबाज शरीफ ने मनी लॉन्ड्रिंग केस में अबूरी जमानत में 3 हफ्तों की तौसीह के लिए लाहौर हाई कोर्ट में दरखास्त दायर कर दी। दरखास्त में कहा गया कि डॉक्टर्स ने उन्हें मज़ीद 3 हफ्ते आराम करने का मशवरा दिया है। शहबाज शरीफ ने हाजिरी से इस्तिस्ना के लिए भी हाई कोर्ट में मुतफर्रिक दरखास्त दायर कर दी। दरखास्त पर जस्टिस सरदार अहमद नईम की सरबराही में 2 रुकनी बेंच कल समाअत करेगा। और मुआवनी खुसूसी शहबाज गिल ने अपोजिशन रहनुमाओं की प्रेस कॉन्फ्रेंस पर रद्द-ए-अमल में कहा कि उनको NRO चाहिए, इसलिए बजट में इसको झुटला रहे हैं। ये कुछ भी कर लें, इमरान खान इन्हें NRO नहीं देने वाला। चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी पर बात करते हुए शहबाज गिल की जबान फिसल गई। चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी को चार्टर्ड ऑफ डेमोक्रेसी कह गए। ये एक ही सिक्के के 2 रुख हैं। इन्होंने मिलके चोरी की थी। जो इन्होंने चार्टर्ड ऑफ डेमोक्रेसी पे साइन किया था वो लूट मार का इकट्ठा मंसूबा था। आज आपको उसकी अमली शक्ल जो है वो ख्वाजा आसिफ साहब और बिलावल जरदारी की शक्ल में सामने बैठी नजर आ रही है। वजीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार ने कहा है कि करप्ट अनासर मुल्क को कौम के मुजरिम है। मुल्क की बुनियादें खोखली करने वालों को हिसाब देना पड़ेगा। लाहौर से जारी सरकारी इलामिया के मुताबिक वज़ीर आला उस्मान बुज़दार ने कहा है कि सूबे में कोरोना टेस्टों की यौमिया इस्तेदाद 12,000 हो गई है। हाई डिपेंडेंसी यूनिट्स की तादाद बढ़ा दी गई है। इलाज मुआवजे के लिए वसाइल में कमी नहीं आने देंगे। उनका कहना था कि अपोजिशन रहनुमा मनफी सियासत के अलंबरदार हैं। लैपटॉप के सामने बैठकर फोटो सेशन करवाने वालों ने शोबा सेहत का बेड़ा गर्क किया। मौजूदा हुकूमत ने पहले दिन से हेल्थ केयर सिस्टम पर फोकस किया। ऐसा सिस्टम लाया जा रहा है कि आम आदमी को भी मियारी इलाज मिलेगा। उन्होंने कहा कि मौजूदा हुकूमत मुल्क की तारीख की शफाफ तरीन हुकूमत है। पंजाब में कोरोना की रोकथाम के लिए हालिया पाबंदियों के मुस्बत नताइज सामने आ रहे हैं। आइंदा भी कोरोना से शदीद मुतासरा इलाके सील कर दिए जाएंगे। कोरोना की अद्वियात या इंजेक्शन की किल्लत किसी सूरत बर्दाश्त नहीं की जाएगी। कौमी क्रिकेट टीम के साबिक कप्तान शाहिद आफरीदी ने कहा है कि वज़ीर आज़म इमरान खान की टीम मुत्तहिद नहीं है। जियो न्यूज़ के प्रोग्राम नया पाकिस्तान में शाहिद आफरीदी ने वज़ीर आज़म को एक सियासी मशवरा भी दिया।
فی الحال ہمیں ایک اور ہینڈسم پرائم منسٹر نہیں مل سکتا آپ کی صورت میں عمران بھائی کو اللہ تعالیٰ نے ایک بہت زبردست اپورچونٹی دی ہے, بہت بڑا موقع دیا ہے عمران بھائی کو. عمران بھائی کو اویل کرنا چاہیے. اور میں سمجھتا ہوں کہ شروع میں نے ڈیڑھ سال پہلے جو بات کی تھی ٹیم کے حوالے سے, عمران بھائی کی ٹیم میں اگر یونٹی کسی بھی ٹیم کے اندر اگر یونٹی نہ ہو تو وہ کبھی پرفارم نہیں کر سکتے, کبھی ڈیلیور نہیں کر سکتے. عمران بھائی کو اپنی ٹیم کے اندر یونٹی کی سخت ضرورت ہے. ابھی بھی آپ کو لگتا ہے اس یونٹی کا فقدان ہے, وہ کیپیسٹی کا ہے ایشو کیا ٹیم میں؟ آپ سب کے سامنے نظر آ رہی ہیں چیزیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ ان مسئلوں کو حل کیا جائے. عمران بھائی جو ہے وہ ڈیسیجن لینے والے شخص ہیں, تگڑے ڈیسیجن لیں, جب ہوگا تو دیکھا جائے گا سب کچھ. جنگ گروپ اور جیو کے ایڈیٹر ان چیف میر شکیل الرحمان کی گرفتاری کے خلاف لاہور, پشاور, کوئٹہ, شکرگڑھ اور نواب شاہ میں احتجاج کیا گیا. لاہور میں ڈیوس روڈ پر احتجاجی کیمپ میں جنگ جیو اور دی نیوز کے کارکنوں نے شرکت کی. سینئر صحافی مقصود بٹ, تجمل گرمانی, ریاض کچی سمیت دیگر صحافیوں کا کہنا تھا کہ پرائیویٹ پراپرٹی کے 34 سالہ پرانے معاملے میں میر شکیل الرحمان کی گرفتاری سراسر ظلم ہے. میر شکیل الرحمان کی رہائی تک احتجاج کا سلسلہ جاری رہے گا. پشاور میں مظاہرہ جنگ جیو کے دفاتر کے باہر کیا گیا. مظاہرین کا کہنا تھا کہ پاکستان میں صحافتی تاریخ حکومتی مظالم سے بھری پڑی ہے. جنگ اور جیو عوام کی آواز ہے, اس آواز کو دبایا نہیں جا سکتا. کوئٹہ میں جنگ بلڈنگ کے باہر مظاہرہ کیا گیا. مظاہرے میں روزنامہ جنگ اور جیو نیوز کے کارکنوں نے شرکت کی. مظاہرین نے میر شکیل الرحمان کی فوری رہائی کا مطالبہ کیا. شکرگڑھ میں مسلم لیگ نون کے رکن پنجاب اسمبلی رانا منان نے میر شکیل الرحمان کی گرفتاری کی مذمت کی اور کہا کہ پاکستان کے سب سے بڑے صحافتی ادارے کے ساتھ زیادتی کی جا رہی ہے. نواب شاہ میں تاجروں نے موہنی بازار میں احتجاج کیا. تاجر رہنما احمد رضا نے کہا کہ میر شکیل الرحمان کی باعزت رہائی تک صحافیوں کے ساتھ تاجر بھی احتجاج جاری رکھیں گے. فیصل آباد میں مسلح افراد نے جڑاوالا سے ننکانہ جانے والی مسافر وین روک کر فائرنگ کی. 5 افراد جاں بحق, 4 زخمی ہو گئے. پولیس نے واقعہ پرانی دشمنی کا نتیجہ قرار دیا ہے. جاں بحق ہونے والوں میں 2 بھائی, ان کا بھانجا, ڈرائیور اور ایک مسافر شامل ہیں. حکومت پنجاب سکھ برادری کے مطالبے پر کل سے دربار کرتارپور کھول رہی ہے. یاتریوں کو کرونا وائرس SOPs پر عمل درآمد یقینی بنانے کی ہدایت کی گئی ہے. دربار کے انچارج سردار گوبند سنگھ نے دربار کھولنے پر حکومت پاکستان کا شکریہ ادا کیا ہے. اور اب آپ کو بتاتے ہیں کراچی میں بجلی کا بحران ختم نہ ہو سکا. مختلف علاقوں میں 10 سے 12 گھنٹے کی لوڈ شیڈنگ نے شہریوں کو 8 آنسو رلا دیا. دوسری جانب بجلی کمپنی کے الیکٹرک کا کہنا ہے کہ ایندھن کی فراہمی میں بہتری کے باعث بجلی کی پیداوار میں اضافہ ہوا ہے, جس کے بعد لوڈ مینجمنٹ کا سلسلہ کچھ علاقوں میں ختم کر دیا گیا ہے. پشاور میں بھی غیر اعلانی لوڈ شیڈنگ کا سلسلہ جاری ہے. نواحی علاقوں میں 13 گھنٹے جبکہ شہری علاقوں میں 2 سے 3 گھنٹے بجلی بند کی جا رہی ہے. مختلف علاقوں میں ٹرانسفارمرز خراب ہونے اور بجلی کی ٹرپنگ سے بھی شہری الگ مشکلات سے دوچار ہیں. ملتان, حیدرآباد, میرپور خاص, گھوٹکی اور دیگر شہروں میں بھی بجلی کی بدترین لوڈ شیڈنگ کا سلسلہ جاری ہے. ملتان کے شہروں میں 6 اور دیہی علاقوں میں 10 گھنٹے کی لوڈ شیڈنگ کی جا رہی ہے. پاور لومز انڈسٹری مکمل طور پر بند ہو چکی ہے. لوڈ شیڈنگ سے بے روزگاری میں اضافے کے علاوہ تاجروں کا کاروبار بھی شدید متاثر ہو رہا ہے. میپکو انتظامیہ کا کہنا ہے کہ تاروں اور کھمبوں کی تنصیب کی وجہ سے بجلی بند رکھی جاتی ہے. حیدرآباد میں 8 سے 12 گھنٹے کی لوڈ شیڈنگ نے شہریوں کا برا حال کر دیا. شہر کے مختلف علاقوں میں لوڈ شیڈنگ کی وجہ سے شہریوں نے رات گھروں کے باہر جاگ کر گزاری. میرپور خاص اور گرد و نواح میں لوڈ شیڈنگ کا دورانیہ 8 گھنٹے سے تجاوز کر گیا. گھوٹکی, اوباڑو, ڈیرکی, میرپور ماتھیلو, خانپور مہر لوڈ شیڈنگ سے متاثر ہیں. شہری علاقوں میں 6 اور دیہی علاقوں میں 12 گھنٹے تک لوڈ شیڈنگ کی جا رہی ہے. ڈی آئی خان میں شہری علاقوں میں 8 سے 10 گھنٹے جبکہ دیہی علاقوں میں شیڈول 12 گھنٹے کے بجائے 16 گھنٹے تک لوڈ شیڈنگ ہو رہی ہے. صارفین کا کہنا ہے لوڈ شیڈنگ کے ساتھ ٹرپنگ اور کم وولٹیج سے قیمتی برقی آلات بھی جل جاتے ہیں. نوشہرہ میں ضلع بھر میں زیادہ سے زیادہ 8 گھنٹے اور کم سے کم 2 گھنٹے کی لوڈ شیڈنگ کی جا رہی ہے.